दोबारा पित्ते का ऑपरेशन मत करवाएं। पित्ते में पथरी बन ही नहीं सकती। पित्ते की पथरी जो होती है वो असाबी निज़ाम से, सर्दी से वो पित्ते के अंदर जो मवाद है वो जमना शुरू हो जाता है। अल्ट्रासाउंड में पित्ते की पथरियां जो है ना वो दिखाई देती हैं। बेसिकली वो पथरियां होती नहीं हैं, उनको अद्वियात दे के खारिज किया जा सकता है। अगर किसी हुक्मा को या किसी मेरे डॉक्टर भाई को अगर इस बात से इतराज़ हो तो वो मुझे बिला झिझक कॉल करे और मेरे साथ जो सर्जन और डॉक्टर्स हजरात ऑपरेशन करते हैं मैं उनके से उनकी बात करवाऊंगा कि उनके सामने उनकी आंखों देखे कितने लोगों की पथरियां जो हैं वो निकल कर तहलील हो गई और अपनी असल जिंदगी में वो जी रहे हैं। पित्ते का ऑपरेशन करवा के, पित्ता निकलवा के इंसान सारी जिंदगी मैदे का मरीज बन जाता है। उसका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो बिल्कुल निकारा हो जाता है, कोई चीज़ हजम नहीं होती, क्योंकि हुक्मा हजरात और डॉक्टर हजरात जानते हैं उसके अंदर मवाद है वो हमारी ग़िज़ा के मुताबिक वो उस पर फेंकता है, यानी कि बाइल जो है, सुफरा जो है वो फेंकता है, तो उसकी वजह से ग़िज़ा हजम होती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मतलब हर्बल केयर में खुश आमदीद। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर मतीन अहमद समदानी। नाज़रीन व हुक्मा इकराम, आज मैं पित्ते की पथरी जो है उसके बारे में पूरा सेट लेके हाजिर हुआ हूं। ये सेट आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह चंद दिनों में पित्ते की तमाम पथरियां जो हैं वो ज़ाहिर हो जाएंगी। मेरा अलल इलानिया जो है वो ऐलान है कि अगर किसी डॉक्टर भाई को किसी को इतराज़ है मेरी इस बात से तो फ़ोन नंबर चैनल में है, वो फ़ोन पर मुझे कॉल करे। मैं उन सर्जनों से बात करवाऊंगा जो पित्ते का ऑपरेशन करने लगे थे तो रुक गए और मैं ये सेट पूरा इस्तेमाल करवाया मैंने और उन्होंने खुद देखा कि कई मरीज पित्ते की पथरियों से शफा याब होके नॉर्मल जिंदगी जी रहे हैं। तो बगैर किसी टाइम को ज़ाया किए हम बढ़ते हैं आज के पित्ता पथरी सेट के पहले नुस्खे की तरफ। बर्ग सलाम की आपने लेनी है, तिनको से साफ कर लेना है, मट्टी से साफ कर लेना है, सिर्फ पत्ते ही लेने हैं, वो आपने लेने हैं 30 ग्राम। रवेद खताई जो है आपने 20 ग्राम, मीठा सोडा जो है आपने लेना है 20 ग्राम, सौंफ आपने लेना है 30 ग्राम, सुरंजा शीरी आपने लेनी है 20 ग्राम, सुंड आपने लेनी है 40 ग्राम, सरकूका आपने लेना है 40 ग्राम और संग दाना मुर्ग इसमें आपने मुसफ़ा डालना है 80 ग्राम। तमाम अद्वियात को आपने सफाई करके अच्छी तरह इसको बारीक पसवाई करवा लेनी है। और नाज़रीन व हुक्मा हज़रात, अब इसका दूसरा नुस्खा भी समाप्त फरमा ले। आपने जो पारा है वो लेना है 10 ग्राम और जो गंधक है वो लेनी है 70 ग्राम। कजली तैयार करनी है। जब पूरे स्याह रंग की कजली तैयार हो जाए, आप जानते हैं कजली किसे कहते हैं, तो वो तैयार हो जाए तो आपने वो कजली इन जो अद्वियात है जो साफ करके आपने पिसवाई हैं, इन सारी अद्वियात में कजली जो है वो 80 ग्राम बनेगी, यानी कि एक साथ की निस्बत से आप बनाएंगे तो 80 ग्राम बनेगी। 80 ग्राम वो आपने इस नुस्खा में शामिल करके दोबारा रगड़ाई करा लेनी है। अब इसको खिलाने की तरकीब भी समाप्त फरमा लें। आपने 1 से 2 माशा इस दवाई का कावा कलत्थी जो है वो उसका बना लेना है। अब कावा कलत्थी मुझे ज़रूरत नहीं है बताने की, आप सब लोगों को पता होगा। कावे कलत्थी में आपने 1 चम्मच जो है जैतून का तेल और 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम बाद गज़ा 1 से 2 माशा की खुराक देनी है। अब हम बढ़ते हैं इसके सेट के नुस्खा नंबर 3 की तरफ। सुंड आपने 50 ग्राम लेनी है, नुशादर आपने 30 ग्राम लेना है, फिलफिल स्याह जो है वो आपने 10 ग्राम लेनी है, बर्ग सना मक्की मुसफ़ा जो है तिनको से साफ शुदा सिर्फ बर्ग वो आपने 80 ग्राम लेने हैं, रविंद असारा जो है वो आपने 10 ग्राम लेना है और सकूनिया जो है वो आपने 10 ग्राम लेना है। इन तमाम अद्वियात को आपने बारीक पीस लेना है और फिर आपने रविंद असारा और सकूनिया की खरल में अलग रगड़ाई करनी है और फिर बाकी दवाई तमाम इसको मिक्स कर लेना है। और इस दवाई के आपने 500 mg के कैप्सूल भर लेने हैं। 1 कैप्सूल सुबह, 1 कैप्सूल दोपहर और 1 कैप्सूल शाम आपने सादा पानी के साथ वो इसको देना है। याद रहे कि मरीज को यहाँ पे आप इसकी खुराक बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। मरीज को 2 से 4 पखाने दिन में आने चाहिए, ये ज़रूरी है। हुक्मा हजरात ये नोट फरमा लें कि मरीज को 2 से 4 पखाने जो हैं वो डेली आने चाहिए। इस नुस्खा की मिकदार खुराक आप बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं।
اب اس سیٹ پتا کی پتھری کا چوتھے نسخے کی طرف آتے ہیں، جس میں کچھ ادویات جو ہے وہ کمپنی کی بنی ہوئی ہیں اور کچھ ادویات جو ہے جو فارماکوپیا ہے نسخے ہیں، وہ آپ نسخہ جو ہے نا وہاں سے نوٹ فرما لیجئے گا۔ تو وہ نسخہ یہ ہے کہ تریاق نمبر 5 جو ہے سلاسہ جو والا، جو سہاگا اور شیر مدار والا ہے سلاسہ، وہ آپ نے 500 mg کے کیپسول بھر لینے ہیں، اور ایک کیپسول صبح اور ایک کیپسول شام آپ نے اس کے ساتھ دینا ہے۔ اور ساتھ میں مجون سرنجا جو ہے وہ آدھی چمچی صبح آدھی چمچی شام پانی کے ساتھ بھی دینی ہے، اور حب اسگن جو ہے اشرف لیبارٹریز کی، وہ آپ نے ایک صبح ایک شام گولی دینی ہے، یا اس کے بدلے میں آپ جو ہمدرد والوں کی سرنجین ہے وہ ایک گولی صبح اور ایک گولی دوپہر اور ایک گولی شام دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی چند دن کے استعمال سے پتے میں نہ تو پتھری رہے گی، پتا اپنی اصل حالت میں واپس آ جائے گا، اس کے ساتھ فیٹی لیور بھی ختم ہو جائے گا، اور جہاں کہیں بھی پتھری ہے وہ ساری ریزہ ریزہ ہو کے نکل جائے گی، جو پتا کے علاوہ کسی اور جگہ پر بھی ہوئی تو پورے سیٹ کا طریقہ کار کھلانے کا وہ سماعت فرما لیں۔ جو نسخہ نمبر 1 ہے اس کی ہم نے 1 سے 2 ماشا خوراک جو ہے وقوا کلتھی کے ساتھ، اس میں 1 چمچ جو ہے وہ زیتون کا تیل یا شہد ملا کر آپ نے وہ 1 سے 2 ماشا کی خوراک صبح شام آپ نے دینی ہے۔ تیسرے نسخے کی جو ہے نا وہ سماعت فرما لیں۔ تیسرا نسخہ جو ہے وہ ہم نے روین دسارا اور سرگونیا والا بتایا تھا آپ کو میں نے، وہ آپ نے 500 mg کے کیپسول بھرنے ہیں، ایک کیپسول صبح ایک کیپسول دوپہر اور ایک کیپسول شام آپ نے تازہ پانی کے ساتھ دینا ہے۔ اس کی مقدار خوراک آپ وزن اور طبیعت کے حساب سے بڑا اور کم بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ضروری ہے کہ دن میں 3 سے 4 پخانے لازمی آئیں۔ اور چوتھا نسخہ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ تریاق 5 سلاسہ جو ہے سہاگا اور شیر مدار والا جو ہے اس کے 500 mg آپ نے صبح شام دینا ہے، اور مجون سرنجا جو ہے آدھا چمچی وہ آپ نے صبح شام دینی ہے سادہ پانی کے ساتھ، اور حب اسگن جو اشرف لیبارٹریز کی ہے وہ آپ نے 1 صبح 1 دوپہر 1 شام دینی ہے، یا آپ سرنجین ہمدرد والوں کی 1 صبح 1 دوپہر 1 شام دے سکتے ہیں۔ لو ناظرین و حکمہ کرام، یہ پورا مکمل سیٹ پوری ذمہ داری کے ساتھ میں نے آپ کے حوالے کر دیا ہے، آپ استعمال کریں انشاءاللہ۔ پتے کے امراض میں، پتے کی پتھری میں آپ کو کبھی بھی مایوسی کا سامنا نہیں ہوگا۔ چند دنوں میں جو پتھری پتا ہے وہ تحلیل ہو جائے گی، اور الٹرا ساؤنڈ کروا لیں گے، اس کے بعد کوئی پتھری اس میں نظر نہیں آئے گی۔ ناظرین و حکمہ کرام، اگر آپ کو یہ میرا سیٹ اچھا لگا ہے تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس کریں۔ میرے لیے نہیں، آپ اس کو لائک کریں، وہ میرے لیے نہیں، یہ اس لیے کہ لائک سے ویڈیو آگے زیادہ جو ہے لوگوں تک پہنچتی ہے، تو وہ لائک کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ حاضر ہوتے ہیں ایک اچھے اور نئے سیٹ کے ساتھ، تب تک بندہ ناچیز طالب علم کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔